सिंध हुकूमत में पीपल्स पार्टी के 13वें साल में हुकूमत के एक से एक बढ़कर करप्शन और बदइंतज़ामी और मेरिट के खात्मे की दास्तानें हम इस प्रोग्राम में आपको बार बार पेश करते रहे हैं, सबूत शवाहिद आपके सामने रखते हैं। आज हम सिंध हुकूमत के ज़ीरो मसरूफियत वाले महकमों से पर्दा उठा रहे हैं, यानी वो महकमे जिनका कोई काम नहीं है, ना बज़ाहिर ना छुप के वो कोई काम नहीं कर रहे। ये इदारे हाथों पर हाथ धरे बैठे हैं और यहाँ के हज़ारों लोग सिंध के बजट को निगल रहे हैं। सिंध के कौमी ख़जाने पर सफ़ेद हाथी बने हुए ये अनगिनत इदारे हैं, मगर ख़ास तौर पे जो इदारे जहाँ पर कोई किसी किस्म का कोई काम नहीं है उनमें ज़ुल्फ़िकार आबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी, सिंध स्मॉल इंडस्ट्रीज़ कॉरपोरेशन, लाड़काना डेवलपमेंट अथॉरिटी, सूबाई इलेक्शन अथॉरिटी पिछले 10 साल में 7 अरब रुपए के फंड्स हड़प कर चुकी हैं। ये इदारे 10 बरस से गैर फाल हैं, इनका कोई काम या कारकर्दगी नहीं है। हज़ारों मनपसंद लोगों को यहाँ नौकरियों पे खपा दिया गया है, अब भी यहाँ पे पहुँचाए जाते हैं लोग। अमला घर बैठे सालाना करोड़ों रुपए मुफ्त में तनख्वाह ले रहा है और इससे मुंसलिक पर्क्स भी ले रहा है, मराद भी हासिल कर रहा है, काम सिफर भी नहीं है, कोई काम नहीं है। दूसरी जानिब सिंध बल्कि मुल्क का माशी इंजन कराची बुनियादी शहरी सहूलतों के लिए तरस रहा है। यहाँ पर आम ज़रूरत इंतहाई कलीदी ज़रूरियात के लिए भी हुकूमत सिंध के पास पैसे नहीं हैं। सिंध के सरकारी खजाने पर सफ़ेद हाथियों की तरह बोझ बनने वाले इन इदारों पर हम आपको दिखाते हैं अपने नुमाइंदे खुसूसी इख्तियार खोकर की ये रिपोर्ट। हुकूमत सिंध ने जिला सजावल और ठट्टा की साहिली पट्टी में पीपल्स पार्टी के बानी से मंसूब जुल्फ़िकार आबाद के नाम से नया शहर आबाद करने के लिए 2010 में जुल्फ़िकार आबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी कायम की थी। उस अथॉरिटी को चलाने के लिए हर साल 10 करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं, यानी ताहाल सिर्फ इंतजामी अखराजात के लिए इदारे को 1 अरब रुपए मिल चुके हैं, लेकिन कारकर्दगी सिफर है। सिंध हुकूमत ने जुल्फ़िकार आबाद के बुनियादी ढांचे के लिए 13 अरब रुपए के तामीराती मंसूबे भी मंजूर किए। सरकारी फाइलों में इन मंसूबों पर 75 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं, लेकिन जमीन पर कोई काम नहीं हुआ। नतीजतन जुल्फ़िकार आबाद अथॉरिटी और उसके मंसूबों पर 10 साल में सिंध के खजाने से 1 अरब 75 करोड़ रुपए खर्च हुए, लेकिन पैसा कहाँ लगा मालूम नहीं। बिल्कुल उसी तरह सिंध में छोटी सनतों, हुनरमंदों और दस्तकारी को फरोग देने के लिए 1972 में सिंध स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन कायम की गई थी। मुख्तलिफ शहरों में 22 स्मॉल इंडस्ट्रीज स्टेट्स और 17 हुनरमंदी मराकज भी कायम हुए थे, लेकिन सिंध हुकूमत की बैड गवर्नेंस, करप्शन और अकरबा परवरी ने ये अहम इदारा तबाह कर दिया। तमाम दस्तकारी और तरबियती मराकज बंद हो चुके हैं। 2008 से 2014 के दौरान खिलाफ कवायद 600 नए मुलाजिम भर्ती किए गए। गैर कानूनी भर्तियों का नैब रेफरेंस भी ज़ेर समात है। अब इस गैर फाल इदारे और इसके 750 मुलाजमीन पर सरकारी खजाने से सालाना 30 करोड़ रुपए खर्च होते हैं। अक्सर मुलाजमीन घर बैठे तनख्वाह लेते हैं। जब बात हो करप्शन और बद इंतजामी की तो लाड़काना का नाम कैसे बच सकता है। 1994 में लाड़काना डेवलपमेंट अथॉरिटी कायम हुई, जिसको 2001 में बंद कर दिया गया, लेकिन पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने 2012 में इदारा बहाल करके 275 नए मुलाजिम भर्ती कर लिए। पिछले 8 साल से लाड़काना डेवलपमेंट अथॉरिटी के तहत कोई काम नहीं हुआ, लेकिन इस इदारे के घोस्ट मुलाजमीन सिंध के खजाने से सालाना 15 करोड़ रुपए ले उड़ते हैं। माले मुफ्त दिले बेरहम की बात हो तो सिंध की सूबाई इलेक्शन अथॉरिटी भी पेश नजर आती है। सूबे में बल्दियाती इंतखाबात सूबाई इलेक्शन अथॉरिटी कराती थी, लेकिन 2001 से बल्दियाती इंतखाबात भी इलेक्शन कमीशन के तहत होते हैं। सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 में भी सूबाई इलेक्शन अथॉरिटी का कोई किरदार या जिम्मेदारी नहीं। ये इदारा मुकम्मल गैर फाल है, लेकिन इस इदारे के ग्रेड 21 के चेयरमैन और ग्रेड 20 के 4 मेंबरान समेत अमला मुफ्त में सरकारी खजाने से करोड़ों रुपए तनख्वाहें ले रहा है। अगर इसको अंधेर नगरी चौपट राज ना कहा जाए तो फिर किसको कहा जाए। इस मौजू की मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं। इख्तियार खोकर हमारे साथ मौजूद हैं। इख्तियार खोकर साहब, ये बताइएगा, गोया कि हुकूमत सिंध में कोई निज़ाम नहीं है कि कौन सा इदारा है, वो क्या काम कर रहा है, उसका आउटपुट क्या है, उसकी क्या वो कैफियत है, और ये जिन इदारों को आपने हाईलाइट किया है यहाँ पर कतई कोई काम नहीं है, यहाँ की कोई ज़ीरो आउटपुट है। साहब, आप इसकी मिसाल जो है ना जुल्फ़िकार आबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की ले लें। जुल्फ़िकार आबाद डेवलपमेंट 2010 में बना और कहा गया कि जी ये ठट्टा और सजावल में के एक नया शहर आबाद किया जाएगा, और इसके लिए मंसूबे भी बने, लेकिन और मंसूबे के लिए जो ठेकेदार हैं उनको तकरीबन 75 करोड़ रुपए जारी हुए,
وہ معاملہ عدالت میں چلا، اسٹے ہو گیا، 3 سال تک اسٹے رہا 2016 تک، اور بعد میں یہ بات آئی سامنے کہ جی وہ منصوبے ہی ناقص تھے، اور وہ منصوبے کی جو سائٹ تھی وہ سائٹ ہی غلط سلیکٹ کی تھی. ایک پل بننا تھا دریائے سندھ پہ اور ایک ایکسپریس وے بننا تھا. پتہ چلا کہ یہ وہ منصوبے ہی اسکریپ کر دیے گئے، اور جو پیسے ٹھیکیدار کو جاری کر دیے گئے وہ سارے کے سارے ڈوب گئے 75 کروڑ پہ. 10 برس گزر گئے ہیں. اس کا شہر کے لیے ایک شاہ بندر کا علاقہ ہے بدین میں، اس کے لیے ٹوپوگرافی کا سروے ہوا، 6 کروڑ روپے خرچ کے. بعد میں پتہ چلا کہ جی وہ سائٹ سلیکشن ہی ٹھیک نہیں تھی، وہاں شہر بن ہی نہیں سکتا. 10 سال کے اندر ایک بالکل زیرو کام ہے، کوئی کام نہیں ہوا، اور ہر سال جو ہے نا صوبائی خزانے سے 10 کروڑ روپے اس ادارے کو جاری ہوئے. 10 کروڑ جاتے ہیں. آپ نے منشن کیا ایک لاڑکانہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی، یعنی کہ لاڑکانہ کے لیے ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنی. 2012 میں اس کو دوبارہ ریوائیو کیا گیا، اور آپ نے بتایا کہ یہاں پر بھی زیرو کام ہو رہا. 15 کروڑ روپے وہاں پہ ملازمین کو دیے جا رہے ہیں جن کے لیے کوئی کام نہیں ہے. گویا وہ گھر بیٹھ کے لاڑکانہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے نام پہ تقریباً 15 کروڑ روپے تقسیم کر دیے جاتے ہیں ہر سال. جی خان صاحب، لاڑکانہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی جب 2012 میں انہوں نے بحال کی تو اس کے بعد انہوں نے بھرتی کیے، اور وہ جو جتنی بھی بھرتی تھی وہ ساری بھرتی خلاف قواعد تھے. نیب نے اس کا ریکارڈ لے لیا ہے، اس کی تحقیقات کر رہے ہیں، اور پچھلے 2 سال سے آپ اندازہ لگائیں کہ پچھلے 2 سال سے اس کا کوئی ڈائریکٹر جنرل مقرر نہیں، اور 8 برس کے دوران اس ادارے کو ایک بھی منصوبہ نہیں ملا. یعنی کہ ایک بھی ترقیاتی منصوبہ جس کے لیے یہ ادارہ بنایا گیا ہے ایک بھی نہیں ملا. اور یہ جتنے بھی ملازمین ہیں ان کا کوئی کام نہیں، یعنی کہ ان کی کوئی کارکردگی نہیں. ابھی پچھلے 12 مہینے سے تو اب وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ ان کو تنخواہیں نہیں مل رہی، اور یہ پورے کا پورا ادارہ مطلب پچھلے 8-10 برس سے ان کے جو پیسے جا رہے ہیں وہ بالکل ایک ایسے سمجھیں کہ ان کو بس دیے جا رہے ہیں. اور یہی حال ایک اور ادارہ آپ نے بتایا الیکشن اتھارٹی. الیکشن اتھارٹی مثال کے طور پہ ایسا لگے گا کہ بھائی الیکشن تو کرانے ہوتے ہیں، مگر اس الیکشن اتھارٹی کا کسی الیکشن سے کوئی تعلق نہیں، کوئی کام نہیں، یہ بھی سب ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے. جی خان صاحب دیکھیں، پہلے یہ جو ادارہ ہے یہ صوبائی جو بلدیاتی اداروں کے الیکشن ہے وہ کراتا تھا. 2005 میں ان سے ڈی لیمیٹیشن کا کام لیا گیا، لیکن 2005 کے بعد اس کا کوئی کام نہیں. اور 2013 کا جو یہ ادارہ بنا ایکٹ آیا ہے صوبائی الیکشن کا، سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ، اس میں اس کا کوئی کام نہیں، کوئی ذمہ دار نہیں. اب جو ڈی لیمیٹیشن کا کام ہے وہ بھی ڈپٹی کمشنر اور سیشن ججز کے حوالے کر دیا گیا ہے. اس کا ٹوٹلی ڈیفنکٹ ادارہ ہے، ٹوٹلی، یعنی کہ اس کی کوئی ذمہ داری طے ہی نہیں ہے، لیکن ہر سال 4 کروڑ روپے صوبائی خزانے سے اس ادارے کو دیے جا رہے ہیں. یہ تو وہ ادارے ہیں جو کہ کچھ نہیں کر رہے. کچھ ادارے ایسے ہیں جو کہ ایک زمانے میں بڑے فعال ہوتے تھے، بڑے اچھے ادارے سمجھے جاتے تھے، لیکن وہ بھی زیرو ہو گئے. مثال کے سندھ اسمال انڈسٹریز کارپوریشن، اب اس کو تو ختم ہو جانا چاہیے نا، یا ختم تو ہو چکا ہے مگر تنخواہیں جاری ہیں. خان صاحب یہ بہت زبردست ادارہ ہوتا تھا. یہ 1972 میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بنایا تھا، اور اس کے تحت حالہ میں، مٹھی میں، مختلف علاقوں میں باقاعدہ ہنر مندوں کی کالونیاں بنائی گئی تھیں، ان کے ٹریننگ سینٹر بنائے گئے تھے، ان کی اسمال انڈسٹری سائٹ تھی، لیکن وہ سب کے سب تباہ ہو گئے. 1998 سے 2005 تک جی ان کے جو 500 ملازمین تھے ان کو سرپلس قرار دے کر نکال دیا ہے نوکری سے، لیکن 2008 میں پھر دوبارہ 600 بندے بھرتی کر دی گئی. جب ادارہ تباہ ہو رہا تھا، ان کے پاس کچھ فنڈز نہیں ہے، اور ان کی 2008 میں ایک انہوں نے سمال انڈسٹری سائٹ ادھر دادرم بائی پاس کراچی میں ڈیولپ کی. ان میں 60 کروڑ روپے کے پلاٹ بیچے، وہ سارے تنخواہ میں خرچ ہو گئے. ہر سال 30 کروڑ روپے صوبائی حکومت اسپیشل گرانٹ دیتی ہے اس ادارے کے. اور پچھلے دنوں ایک سیکٹری نے سمری بھیجی سی ایم صاحب کو، اس کو بتایا کہ 800 ملازم میں 600 کلا رکھیں، صرف 600 کلا رکھیں. اور انہوں نے کہا کہ بھائی ادارہ بند ہونا چاہیے، ان کے جو کام ہے سائٹ کراچی کو دے دیے جائیں، لیکن وہ سمری پہ کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا. اور یہ ٹوٹل جو ہے نا یہ گورنمنٹ کا ایک بوجھ ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ اختیار کھوکر ہمارے ساتھ ہیں. اندھیر نگری چوپٹ راج نہ کہیں تو کیا کہیں، خود آپ سوچ لیجئے، خود آپ فیصلہ کیجئے.